बाबों की मोहब्बत में गिरफ्तार था कब से, अहादीस पढ़ी मैंने जो कुरान पे किया गौर, ये राज खुला मुझ पे बहुत जुस्तजू के बाद, बाबों का खुदा और किताबों का खुदा और। अली भाई, एक सवाल का जवाब मुझे कभी नहीं मिला। आपने बाबों ने जो कुछ हमारे मज़हब के साथ किया वो तो बता दिया, लेकिन ये शुरू कहाँ से हुआ? क्यों कर इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ी कि लोग बाबों को पूछने लग गए? और इनके सामने जब भी कोई बात बयान की जाती है, हदीस इवन के कुरान की कोई आयत भी, तो वो उसको मान। ये मैंने इसका भी जवाब 20 दफा दिया, आपने नहीं सुना। आप ये कहें कि मैंने नहीं सुना। हाँ जी, मैंने मजलिस में रिकॉर्ड करवाया कि बाबों का फितना कैसे शुरू है। बाबों का फितना शुरू इस तरह हुआ है कि जब वाकया करबला हुई है ना, उसके बाद जो नेकोकार लोग थे उन्होंने ये कंक्लूड कर लिया कि हम हुक्मरान के साथ नहीं टकरा सकते, इनके हाथ में कोड़े हैं, इनके हाथ में फांसियां हैं, इनके हाथ में असला है, इन्होंने तो नबी के नवासे को कत्ल कर दिया, लिहाजा आंदा हम कोई ऐसी कोशिश नहीं करेंगे कि हुकूमत इनसे लेकर हुकूमती लेवल पे इस्लाम का निफाज करें। तो इसका हल ये है कि हम पैरेलल में खानकाएं अपनी खोल दें जिसमें हम लोगों को दीन सिखाएं और अपने आप को उन्हीं खानकाओं में कैद कर लें। ये बदमाश तो हमसे काबू आने के नहीं। वो खानकाएं शुरू में तो उन्होंने बड़े अच्छी नीयत से बनाई कि हम लोगों को अल्लाह रसूल की बात बताएंगे, लेकिन ज़ाहिर है कि खानका बगैर चंदे के तो नहीं चल सकती। हुकूमतों के पास तो माले गनीमत था, सदकात थे, खैरात थी, उनके पास बैतुल माल था। इन्होंने फिर अपने रोजी रोटी चलाने के लिए फिर कहा कि जी आप हमें चंदे भी दें, क्योंकि इतने लोग यहाँ आते हैं, हम उनका इंतजाम कैसे करें। वो करना शुरू कर दिया। जब देखा देखी एक बाबे को ये करते हुए देखा, दूसरों ने कहा यार ये तो बड़ा अच्छा कारोबार है, हम भी पैरेलल में एक दुकान खोल लें। KFC खुली है तो मैं मैकडोनल्ड खोल लूं। फिर अलबेग वाले भी आ गए। इस तरह करते करते अब इधर के गाहक उधर जा रहे हैं, उधर के इधर जा रहे हैं। इसका आखिरी हाल ये है कि ये बताओ कि ये मैकडोनल्ड जो है, इनके चिप्स के अंदर खिंजीर का ऑयल मिला हुआ है, और मैकडोनल्ड वाले कहें कि नहीं उधर जो है ना वो फलां चीज मिली हुई है, ताकि एक दूसरे के गाहक टूटे। इसके लिए आप झूठी रवायतें घड़ो, झूठा दीन लोगों को बताओ, और अल्टीमेटली इनकी आपस में लड़ाई शुरू हो जाए, अल्लाह रसूल रह जाए बैक फुट पे और सामने सामने ये आ जाए। जो आप हमारे इस वक्त पॉलिटिकल लीडर्स को देख लें कि आपस में लड़ रहे हैं। पाकिस्तान की इकॉनमी कहाँ गिर गई, किसी को कोई परवाह नहीं है। ठीक है, पाकिस्तान के बच्चे बेरोजगार हो गए, इनको कोई परवाह नहीं है। क्यों? इनके घरों में UPS लगे हुए हैं, जनरेटर लगे हुए हैं, इन्हें क्या परवाह कि अवाम किधर जलील हो रही है, तो होती रहे। तो इस तरह ये सिलसिला शुरू हुआ, और ये वक्त गुजरने के साथ होता है। हर नबी के साथ हुआ है, सिर्फ हमारे नबी के साथ नहीं हुआ, हर पैगंबर के साथ ये हुआ है। सूरह बकरा स्टार्ट में इसीलिए है कि जब उम्मतें गुमराह होती हैं ना, तो उन पे जो गुमराही कैसे स्टार्ट होती है कि वो नबियों के रास्ते को छोड़ते हैं और बाबों को खड़ा करना शुरू करते हैं। और आज आप आजकल के पीरों को देख लें, वो हाथ क्या कहां कहां तक हाथ लगाते हैं। फिर वीडियोस चढ़ती हैं, और फिर जो उनके झूठे यानी डिफेंडर हैं वो कहते हैं नहीं तो जाली पीर होते हैं। असली किधर होते हैं? ये पूरा सिस्टम ही जाली है। असली है जाली वाली तो बात ही नहीं है। तो ये इस्लाम में ये वाले मामलात है ही नहीं जो ये लोग लेके चल रहे हैं। ये तो खलीफा वक्त की बैत थी जिसके ऊपर इज्तिहाद करके इन्होंने ये वाला बैत वाला मामला शुरू किया, और फिर उसको पता नहीं कहां से कहां ले गए। अलबत्ता अगर कुरान और सुन्नत के दायरे के अंदर कोई एक बैत वाला मामला करे और जिसमें बुजुर्ग परस्ती ना सिखाई जाए, किताब और सुन्नत की तालीमात, एक स्टूडेंट और उस्ताद का जो शागिर्द और उस्ताद का रिश्ता है उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन वो फिर जो है वो गैर मशरूत बैत नहीं होगी, मशरूत बैत होगी। गैर मशरूत सिर्फ एक शख्स की बैत हो सकती है, वो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको वही की ताईद हासिल है। बैत जो है वो नबी इस्लाम से ली हुई है, तो क्या इन अल्फाज में ये बैत लेते हैं अपने मुरीदों से? वो तो कहते हैं हम आपको फलां सिलसिले में फलां बुजुर्ग के हाथ पे करवाते हैं, और वो तौबा करा रहे होते हैं छोटे मोटे गुनाहों के ऊपर। सबसे बड़ा गुनाह तो शिर्क है, उससे तौबा करवाएं। और ये ईमान वाली औरतों से बैत ली जा रही है। ये नहीं है कि काफिर मुसलमान हो रही हैं, इसमें अल्फाज है मोमिनात औरतें जब आए, तो मोमिन से भी ये याद लेना है कि शिर्क नहीं करना। वैसे तो हम रोजाना ही याद करते हैं, हम नमाज में नहीं पढ़ते अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। फिर फर्ज नमाज की हर रकत में हम नहीं पढ़ते सूरतुल फातिहा में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो ये अल्लाह से याद ही कर रहे होते हैं ना। ये तो नहीं कह रहे होते कि अल्लाह नमाज में तो तेरी ही मदद मांगते हैं, बाहर निकल के मौला अली से भी मांगेंगे, बाबों से भी मांगेंगे, बुजुर्गों से भी मांगेंगे, पैगंबरों से भी मांगेंगे, फरिश्तों से भी मांगेंगे, क्योंकि वो तेरी ही अता से देते हैं। ये तो कोई नहीं लिखा हुआ, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, सैयदना अली कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया
کہ مخلوق کی اطاعت صرف معروف میں ہے، منکر میں نہیں ہے. یعنی اگر اللہ کی نافرمانی میں کوئی آپ کو اطاعت پر مجبور کرے گا نا تو پھر آپ اس کی اطاعت نہیں کریں گے. تو یہ میرا پوری کی پوری دعوت ہی یہی ہے. آپ کہہ رہے ہیں میں اس پہ میں اگر بات ایک کر رہا ہوں تو یہی کر رہا ہوں کہ کہاں سے شروع ہوا. شروع یہ ہوا ہے بھئی اللہ کے نبی کے جانے کے بعد یہ سارے اختلافات شروع ہو گئے. ٹھیک ہے، کتابوں کا خدا بامقابلہ بابوں کا خدا، یہ میری آپ ویڈیو دیکھ لیں، اس میں نے بتایا. اب یہ اگر ہم نے دریافت کر بھی لیا ہے تو اس کے بعد آگے چلنا ہے نا، آگے ہی چلنا ہے، لوگوں کو بتانا ہے کہ یہ اللہ رسول کا دین ہے، یہ بابوں کا دین ہے جو ہم کر رہے ہیں. تو ہم نے وہ بھی بتایا ہے، بارہا بتایا ہے. اسی کی وجہ سے میں گالیاں کھا رہا ہوں. ان کو مجھ سے یہ تکلیف نہیں ہے کہ یہ قرآن و سنت کیوں بیان کرتا ہے. یہ کہتے ہیں قرآن و سنت بیان کریں، ہمارے بابوں کو نہ چھیڑے. اب ان کو نہیں پتا کہ بابوں کو نہیں چھیڑیں گے، قرآن و سنت تو کسی کام کے نہیں ان کے، کیونکہ یہ قرآن و سنت کو تو مانتے ہی نہیں ہے. پہلے بابے مارنے بیٹھ گئے، بابے میں مار دیتے اللہ کے فضل، قرآن و سنت بھی سمجھا دیتا. ٹھیک ہے، دو ہی کام کر دیتے رہے. اور یہ اللہ کی طرف ایک سمجھ لو کرامت ہوئی ہے ساڑھے تھے کہ اتنے مختصر پیریڈ ہی دو ہی کام ہو گئے نے جو پچھلے 1000 سال ہی نہیں ہو سکے. ہوں تک تے بابے کھلوندے سن. ٹھیک ہے، ایک بندے نے آگے سارے بابے مار چھڑے نے. ٹھیک ہے نا، اور لوگوں کو رسول اللہ کے ساتھ جوڑ دیے صلی اللہ علیہ وسلم. تو باقی گالیاں کھانا تو ہمارا فخر ہے. سب سے زیادہ پلانٹ ارتھ پہ اگر کسی نے گالیاں کھائی ہیں تو وہ شخص ہے جس کی قبر مدینے میں. سب سے زیادہ لوگوں نے اگر کسی کے خلاف بھونکا ہے نا تو وہ شخص ہے جس کی قبر مدینے میں. 60,000 کتابیں صرف پچھلے 100 سال میں رسول اللہ کے خلاف لکھی گئی ہیں. ٹھیک ہے، تو اب اس میں نہیں آپ یہ کہہ سکتے بھی 60,000 کتابیں، آخر کوئی وجہ تو ہوگی. وجہ یہی ہے کہ نبی علیہ السلام نے سچائی کی آواز بلند کی ہے. آپ بھی آج رسول اللہ کی بات صرف آگے کر کے دیکھیں، آپ کے ساتھ بھی یہی کچھ کریں گے. ہاں تو یہ ہوا ہے نا، تو اس کا مطلب یہ آپ حق پہ ہیں. ہاں، یہ پیغمبروں کو نہیں چھوڑتے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے فتوے مولویوں نے جاری کیے تھے. رومن امپائر نے نہیں ان کو قتل کروایا، یہودیوں نے فتوا دیا ہے. رومنز بت پرست تو ان کے ساتھ پھر بھی اس نے سلوک کر رہے تھے، یہودیوں نے مروایا. جن کی نسل میں سے وہ پیدا ہوئے، جن کے وہ مسیحا بن کے آئے تھے، جن کا ان کو انتظار تھا. اور یہاں پہ بھی یہودیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پہلے انکار کیا، جو کہ امیین کو کہتے تھے کہ وہ آخری پیغمبر آئیں گے. تو وہ امیین نے تو اسلام قبول کر لیا، اوس اور خزرج نے، انہوں نے نہیں کیا. تو یہ ہمیشہ ہوتا ہے. میں تو بالکل اس دعوت حق کو جب دیکھتا ہوں تو بالکل وہ ریپلیکا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام، رسول اللہ کی مبارک دعوت. تو چونکہ اب ختم نبوت کی برکت سے کوئی پیغمبر تو آنا نہیں ہے، لیکن کام پیغمبروں والا ہے یہ. تو جب یہ کام پیغمبروں والا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے نفع کے لیے نکالے گئے ہو، پیغمبروں کا کام کرتے ہو، نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو. جب کام پیغمبروں والا ہے نا تو مسئلے بھی پیغمبروں والے ہی کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے نا، تو وہ ساری تکلیفوں سے آپ کو گزرنا پڑے گا. اور اگر آپ کو نہیں گزرنا پڑ رہا تو پھر یہ پیغمبروں والی دعوت نہیں ہے، یہ آپ سمجھ لیں. اس لیے میں ساری باقی تنظیموں کو کہہ رہا ہوں، اگر آپ یہ ان حالات سے نہیں گزر رہے نا تو آپ وہ بات نہیں کر رہے جو پیغمبروں نے کی تھی. اسی لیے آپ سے لوگ خوش ہیں، چاہے وہ تبلیغی جماعت ہو یا دعوت اسلامی ہو. ان کو زیادہ اگر کوئی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے تو یہ کہ مخالف فرقے والا ان کو اپنی مسجد میں نہیں گھسنے دیتا. یہ تکلیف کوئی نہیں ہوتی کہ عقیدے کی بنیاد کے اوپر ان کے قتل کے فتوے جاری کر دے کوئی. ہاں، وہ اس لیے نہیں کرتے، وہ ان کے کریں گے تو یہ ان کے یہ کر دیں گے. میرے پیچھے یہ سارے اس لیے آتے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی کھڑا نہیں ہوگا. ان کو پتہ نہیں کہ میرے پیچھے وہ کھڑا ہوا ہے کہ اس کی طاقت کا آپ اندازہ لگائیں کہ تم نے 1200 سال میں جو بزرگوں کے بت کھڑے کیے تھے، اللہ نے جس طرح 300 سال کی فرعونوں کی حکومت ایک ایسے شخص سے ختم کروائی جس کی زبان میں بھی لکنت تھی. ٹھیک ہے، لوگ کہتے ہیں نہیں آج کل کرامتیں نہیں ہوتی. سرکار اس سے بڑی کرامت ہے تو بتائیں. جن بابوں کی کرامتیں مشہور تھی ان کی مٹی پلید ہو گئی ہے تو پیچھے کیا رہ گیا؟ سب سے بڑا بابا تو وہ ہوا نا ان کے بقول. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.